ربي غيري دياته عرارم غتة ربي غيرنا برباده وجي غيري كفقته وجته أكاسي غتة ورا مركاو راتهم باته وبلغي الإسلام يوم يجول غتة ويام غتة أدي غتة كيسا كم ربي غيري ديبته ويام غتة أدي كيسا غتة جيرو تنا كيسا غتة جيرا ما فيده أدي ورا جنة تادا يومي كرنا بودا ربي كني سبحانه وتعالى جي رمضان أنا كيسا نقاي يوم فيدبله أنا في أدي يجول بلغي الإسلام باتي بروتا كذا يجول غتة أكان غتة ربي ندور سياسي نوعه غلط ربي كيني عم دجينه نمّي كانت ميجي رجول غتة خلوه وبلغي كيني غتة وصو جراني خرا غتة خيري خنا راشا خلا من قبل ربي نوادي بيزو ورا غتة جرودا غتة بمني غتة خيري تنا راو كون ورا غتة ربي جروساني تنا غتة تدرنا رجال غتة خرتي ساني بور ربي آتا يجولا ورا غتة خيري دنيا بيعرف ولي كبتور ربي نوادا يجو وبلغي غتة جرون جيا رمضان تنسان دبرته والله بلجة की हैदला में कभी साने रब्बी आयसु चप्पे साने चप्पे जन्नत रब्बी आता है और बलजे के निगते ना बिजली दुनिया तो नूडा उम्मते nya अबो बले जो होते गुया सब वर रब्बी करते खातिमा तोलजे ये रहमत आदि इंशाल्लाह अल्लाह रब्बी नो आता है रब्बी सुभान व तआला अबो ये जो करते या वो जिनो दुनिया तना रसिंजरा जिने अंगर में जिरा जुंबरे तू अवलम नो अमीर को मा तذكروا فيه من تذكر وجاءكم النذير जिन्नीना नबी मोहम्मद सिद्दीक दुखने अब ये जो करते हम करते जिरा जुंबरे तू हका इस नबी खैरी आदत हुए तुम सिंजरा जिने या इल्म नमा सिंजरा जिने जो करते गुया कैसा खैरी आते हो जते गमर रब्बी खैरी दे बिते दलगा खैरी जरा करते अति जन्नत से तू सिंजरा जिने ही ये रब्बी गुया के हमारे इल्म नमा खनगा बता उजरी तका ओतो दिकम तू रब्बी सुभान व तआला इल्म जन्नम सिन्ना हुए जुरा वरना करते गुदी जन्नम चुरा सानी रते आराम से रब्बी आता है وبلغي की जगह इस्लाम वंती कन वली कायनु वंती कन वली लनु नमनी करते शाही होनी तू तक जो लगते आखिर इसकी विदर राहुल की रूह इंदन देंगे चौरा साथी विदजान नमिरत या कमी दंदा खाना हो बलगि इस्लाम या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारतु अलैहा मलाइकतुन ग़िलाज़ुन शिदादुन ला यअसूनल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलूना मा यु'मरून या रब्बी सुब्हानहु व तआला या इल्मन मालूम को देसन राय गला तीसा विदजान नमिरा व अहलीकुम वला कैसन तीसा नारनी विदेजु लगते कब्सीसा निसी इल्मन माती बिदगा देरा और बलैया की जगह इस्लामा होशर करते करते इतिवल कमने विदगा सी दुसरी जिरा अब इल्मिनमा मो इसा की दगा कब्सीसा अनाबियत इल्मनमा सन इल्मनमा रब्बी कहते वक़ूदु अन्नास वल हिजारा जैसन नाबियत संकेत जिरा बलैया इस्लामा इल्मनमा अजरान सारी विदजान नमिरा त्याराम तेरा रब्बी नवाता है तो आली जन्नत सद्दतनी उमर रब्बी नवाता है तो अब घर कैदी घर मिलकी घर करते मस्जिदा जो बलैया की जगह इस्लाम दबा होता नमो मस्जिद इसलिए तुरबा और बलैया की जगह इस्लाम रब्बी मस्जिद इन्नमा यामुरु मसाजिद अल्लाह मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर नमनी के चूड़ा करते मस्जिद रब्बी जिराजिसु इबादत अजराजिसु नम रब्बी सा इत्यामने बुया आखिराती क्या मने ये चूड़ा अरगमा रब्बी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमत को करते मस्जिद दे बुजे करतन इसा प्रगाबा नबी सल्लीमान कबा जुए वर चूड़ा करते मस्जिद दे बु शाबा चूड़ा करते ईमान निशानी दिलो में खुदा रब्बुना आता है जो यरो में चूड़ा करते गौ जुती पकाते हो बलिया की जगह इस्लामा बुया बनान मुवे अय्याम मादूदा की रब्बी सुब्हानहु व तआला अब बुया लखाओ माते खाना उन और बुया जीते मिशन फाती गिरा है चूड़ा बलिया की जगह इस्लामा बुया करते ले तुम कदी सनी ले वरो फकर रब्बी नो आता जो दलगा इखलास का तू इत्तिबा फी सिद्दीकी इस्तिकामा का रब्बी नो वाफको वला लखन राइल रब्बी में कुसर नो आजीरू वादा बखन लाइले वला बखन लाइले रब्बी करते कबे रब्बी नो आजीरू नमु दिया जिरु गर मस्जिदा तिन उड़ियादा जो करते दुआ को न रब्बी की कर रहा है जो करे नसीहत या वी शैतान रहा है वबिल्लाहि तौफीक वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि